तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल जलाल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। तमाम सुनने और देखने वालों को मुर्शिद साईं सरकार की तरफ से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल मुर्शिद साईं सरकार सरदारज़ादा तजम्मुल अब्बास, जहां हम सितारों की चाल भी बताते हैं और साथ वज़ाइफ, सदका, तदबीर के ज़रिए तकदीर को बदलने का रास्ता भी। सितारे सिर्फ रास्ता दिखाते हैं, लेकिन यकीन सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात पर करना चाहिए। क्या आपने कभी ये महसूस किया है कि आपके इर्द गिर्द कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बज़ाहिर आपके दोस्त नज़र आते हैं, आपके साथ मुस्कुराते हैं, आपकी तारीफ़ करते हैं, मगर अंदर ही अंदर आपकी तरक्की से जलते हैं और आपको नुकसान पहुंचाने के मौके तलाश करते रहते हैं। अगर आपका ताल्लुक़ बुर्ज मीज़ान यानी कि लिब्रा से है तो आज की ये वीडियो आपके लिए निहायत अहम है, क्योंकि मीज़ान के अफराद आम तौर पर नरम दिल, इंसाफ पसंद और दूसरों के लिए आसानियाँ पैदा करने वाले होते हैं, मगर यही खूबियाँ बाज़ औक़ात इनके लिए मुश्किलात भी पैदा कर देती हैं। लिब्रा वाले अक्सर लोगों पर जल्द इत्मीनान कर लेते हैं और अपनी साफ नीयत की वजह से दूसरों की चालाकियों को देर से समझ पाते हैं। इस वीडियो में हम आपको न सिर्फ ये बताएंगे कि बुर्ज मीज़ान के दुश्मन कौन होते हैं, बल्कि ये भी सिखाएंगे कि इन दुश्मनों की पहचान कैसे की जाए, इनके इशारे क्या होते हैं और किस तरह इनके नुकसान से खुद को महफूज रखा जा सकता है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आखिर में हम एक ऐसा राज भी बताएंगे जो आपकी ज़िंदगी में बड़े ख़तरात से बचने में मदद दे सकता है। बुर्ज मीज़ान के दुश्मन अमूमन वो लोग होते हैं जो आपकी मकबूलियत और तवाज़ुन से हसद करते हैं। मीज़ान के अफराद अपनी गुफ्तगू, नरम लहजे और मुनसिफाना रवैये की वजह से लोगों में जल्द पसंद किए जाते हैं और यही बात बाज़ लोगों के लिए बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाती है। ऐसे दुश्मन अक्सर सामने से मुखालफत नहीं करते, बल्कि खामोशी से आपके खिलाफ मंसूबे बनाते हैं। वो आपकी बातों को तोड़ मरोड़ कर दूसरों तक पहुँचाते हैं, आपके फैसलों पर शकूक पैदा करते हैं और लोगों के दिलों में आपके खिलाफ गलत फहमियाँ पैदा करते हैं। इनकी एक बड़ी पहचान ये होती है कि वो आपके सामने तो तारीफ़ करते हैं, मगर पीछे आपके बारे में मनफी बातें फैलाते हैं। मीज़ान वालों को चाहिए कि वो हर तारीफ़ करने वाले पर फ़ौरन यकीन न करें, बल्कि लोगों के रवैयों को वक्त के साथ परखें। अगर कोई शख्स बार बार आपके राज दूसरों तक पहुंचा देता है या आपकी बातों को गलत अंदाज में पेश करता है, तो समझ लें कि वो आपका खैरख्वाह नहीं बल्कि मुमकिन दुश्मन हो सकता है। बुर्ज मीज़ान के दुश्मनों में एक ख़ास किस्म के लोग वो होते हैं जो आपकी नरमी और सुलह पसंदी का फ़ायदा उठाते हैं। मीज़ान के अफराद लड़ाई झगड़े से बचना पसंद करते हैं और हर मामले को अमन से हल करने की कोशिश करते हैं, मगर बाज़ चालाक लोग इसी खूबी को कमज़ोरी समझ लेते हैं। वो बार बार आप पर अपनी मर्ज़ी मुसल्लत करने की कोशिश करते हैं, आपके फ़ैसलों को नज़रअंदाज करते हैं और आपको ज़हनी दबाव में डालने की कोशिश करते हैं। ऐसे अफराद अक्सर आपको एहसास दिलाएंगे कि अगर आप उनकी बात ना माने तो ताल्लुक़ ख़राब हो जाएगा। ये दरअसल एक नफ्सियाती हरबा होता है जिसके ज़रिए वो आपको काबू में रखना चाहते हैं। मीज़ान वालों के लिए ज़रूरी है कि वो अपनी हदूद मुतय्यन करें और हर मामले में हद से ज़्यादा समझौता ना करें। अगर कोई शख्स बार बार आपकी नरमी का नाजायज़ फ़ायदा उठाए और आपकी राय को अहमियत न दे, तो इससे फासला रखना ही दानिशमंदी है। एक और अहम पहचान ये है कि बुर्ज मीज़ान के दुश्मन अक्सर मख्फी हसद रखने वाले लोग होते हैं। ये लोग बज़ाहिर आपकी कामयाबी पर खुशी जाहिर करते हैं, मगर अंदर ही अंदर आपकी तरक्की से जलते रहते हैं। जब भी आप कोई कामयाबी हासिल करें, ये लोग आपको मुबारकबाद तो देंगे, मगर साथ ही कोई ना कोई ऐसी बात भी करेंगे जो आपके एतमाद को कमज़ोर करे। मसलन वो कहेंगे कि ये कामयाबी तो वक्ती है या देखना आगे क्या होता है। इस तरह के जुमले दरअसल हसद की अलामत होते हैं। ऐसे लोग आपके मंसूबों में रुकावट डालने की कोशिश भी कर सकते हैं, मसलन आपके बारे में गलत मालूमात फैलाना या आपके मौके को कमज़ोर करना। मीज़ान वालों को चाहिए कि वो अपनी कामयाबियों के बारे में हर एक से तफसील शेयर ना करें और अपने अहम मंसूबों को सिर्फ काबिल एतमाद लोगों तक महदूद रखें। बुर्ज मीज़ान के दुश्मन बाज़ औक़ात करीबी हल्के में मौजूद अफराद भी हो सकते हैं, जैसे कि कोई साथी, दोस्त या रिश्तेदार
چونکہ میزان والے لوگوں پر جلد اعتماد کر لیتے ہیں، اس لیے ان کے راز اور منصوبے اکثر قریبی لوگوں تک پہنچ جاتے ہیں۔ اگر ان میں سے کوئی شخص اندرونی طور پر حسد یا مقابلے کا جذبہ رکھتا ہو تو وہ آپ کے خلاف استعمال کر سکتا ہے۔ ایسے دشمنوں کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ وہ آپ کی ہر کامیابی کو معمولی ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور آپ کو حوصلہ دینے کے بجائے مایوس کرنے والے جملے بولتے ہیں۔ وہ آپ کے فیصلوں میں الجھن پیدا کرتے ہیں اور آپ کو بار بار شک میں مبتلا کرتے ہیں۔ میزان والوں کو چاہیے کہ وہ اپنی ذاتی معلومات اور مستقبل کے منصوبے ہر ایک کے ساتھ شیئر نہ کریں، بلکہ صرف ان لوگوں پر اعتماد کریں جو مشکل وقت میں بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ برج میزان کے دشمنوں کی ایک اور اہم پہچان یہ ہے کہ وہ آپ کو ذہنی طور پر کمزور کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ لوگ براہ راست حملہ نہیں کرتے بلکہ آہستہ آہستہ آپ کے اعتماد کو ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ آپ کی صلاحیتوں پر سوال اٹھاتے ہیں، آپ کے فیصلوں کو غلط ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور آپ کو یہ احساس دلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ آپ کسی بھی کام کے قابل نہیں۔ اس طرح کے رویے کو اکثر منفی توانائی یا ذہنی دباؤ پیدا کرنے والا رویہ کہا جاتا ہے۔ برج میزان والوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی صلاحیتوں پر یقین رکھیں اور ہر منفی بات کو دل پر نہ لیں۔ اگر کوئی شخص مسلسل آپ کو کمزور محسوس کرواتا ہے تو اس کے ساتھ وقت گزارنے کو کم کر دیں اور ایسے لوگوں کا ساتھ اختیار کریں جو آپ کی حوصلہ افزائی کریں۔ برج میزان کے دشمنوں سے بچنے کے لیے سب سے اہم چیز مشاہدہ اور خاموشی ہے۔ میزان والے اگر اپنے ارد گرد کے لوگوں کے رویوں کو غور سے دیکھیں تو بہت سی حقیقتیں خود بخود سامنے آ سکتی ہیں۔ دشمن اکثر اپنی باتوں اور حرکات سے خود کو ظاہر کر دیتے ہیں، مگر اس کے لیے صبر اور توجہ ضروری ہے۔ اگر کوئی شخص آپ کی غیر موجودگی میں آپ کے خلاف باتیں کرتا ہے، آپ کے دوستوں کو آپ کے خلاف کرنے کی کوشش کرتا ہے یا آپ کی کامیابیوں میں رکاوٹ ڈالتا ہے تو وہ یقیناً آپ کا مخلص نہیں ہے۔ ایسے حالات میں جذباتی رد عمل دینے کی بجائے حکمت عملی سے کام لینا ضروری ہے۔ میزان والوں کو چاہیے کہ وہ اپنی زندگی میں مثبت لوگوں کو جگہ دیں اور منفی لوگوں سے آہستہ آہستہ دوری اختیار کریں۔ اس طریقے سے نہ صرف آپ خود کو محفوظ رکھ سکتے ہیں بلکہ اپنی کامیابی کے راستے کو بھی صاف کر سکتے ہیں۔ ناظرین، برج میزان کے دشمنوں کی پہچان کوئی مشکل کام نہیں، بس ضرورت ہے تھوڑی سی سمجھداری، صبر اور اپنے دل و دماغ کو بیدار رکھنے کی۔ یاد رکھیں کہ ہر مسکراتا چہرہ مخلص نہیں ہوتا اور ہر تعریف کرنے والا آپ کا خیر خواہ نہیں ہوتا۔ اگر آپ نے آج بتائی گئی نشانیوں کو اپنی زندگی میں پہچان لیا تو یقین کریں آپ بہت سے بڑے نقصان سے بچ سکتے ہیں اور اپنی کامیابی کو محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ اب آپ ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ کیا آپ نے کبھی اپنی زندگی میں ایسے کسی شخص کو پہچانا ہے جو بظاہر دوست تھا مگر اندر سے دشمن نکلا۔ آپ کی رائے ہمارے لیے بہت اہم ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو مفید لگی ہو تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں میں شیئر کریں اور ہمارے چینل مرشد سائنس سرکار سردار زادہ تجمل عباس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، کیونکہ اگلی ویڈیو میں ہم برج میزان کے لیے ایک اور ایسا راز بتانے والے ہیں جو آپ کی زندگی میں حیران کن تبدیلی لا سکتا ہے۔ تو ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور مزید معلومات کے لیے اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے۔ اب ہم بات کریں گے آپ کے لیے خاص وظیفہ کی۔ تو برج میزان کے لیے خاص وظیفہ ہے یا عدلو یا سلامو یا اللہ ہو۔ روزانہ دن میں کسی بھی وقت یا فجر کی نماز کے بعد یا عشاء کی نماز کے بعد 111 مرتبہ پڑھنا ہے اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کرنا ہے۔ اور آپ نے تعوذ یعنی کہ سورہ فلق اور سورہ ناس اور اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ پیش کرنے کے بعد 3 مرتبہ تعوذ اور 3 مرتبہ آیت الکرسی پڑھ کر سونا ہے۔ اس سے آپ دشمنوں اور حاسدین سے محفوظ رہیں گے۔ اور آپ کے لیے صدقہ ہے، صدقہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے اور تقدیر کو بدل دیتا ہے۔ کسی ضرورت مند کی ضرورت پوری کر دیں، کسی اسٹوڈنٹ کسی طالب علم کو آپ بکس لے کر دے سکتے ہیں، اس کا اسکول بیگ لے کر دے سکتے ہیں، شوز لے کر دے سکتے ہیں اور کسی تنگ دست کی مدد فرما سکتے ہیں۔ ہم اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ جو بھی ہوتا ہے ہمارے مالک رب کائنات کی طرف سے ہوتا ہے۔ ستارے ہمیں راستہ دکھاتے ہیں اور ہم وظائف، صدقہ اور تدبیر کے ذریعے اس کا حل کر لیتے ہیں۔ اللہ رب العزت آپ کو اپنے لوگوں میں انعام یافتہ بنائے۔ الہی آمین۔